सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज काजी फाइज ईसा का फैमिली बैकग्राउंड कैसा है? उनके वालिद काजी मोहम्मद ईसा की तहरीक पाकिस्तान के लिए क्या क्या खिदमत हैं? बलूचिस्तान में आबाद हज़ारा कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले जस्टिस काजी फाइज ईसा के ख़ानदान के कौन कौन से लोग पाकिस्तान में अहम मसनदों पर काम कर रहे हैं? इसके अलावा काजी फैमिली से जुड़े अहम तरीन हक़ाइक़ आज की वीडियो का हिस्सा हैं। काजी फाइज ईसा 26 अक्टूबर 1959 को कोयटा में पैदा हुए। यहाँ मैं आपको उनके वालिद काजी मोहम्मद ईसा के बारे में बताऊं कि वो तहरीक पाकिस्तान के सरगर्म रहनुमा थे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने जब बलूचिस्तान का दौरा किया था तो कायद ने काजी ईसा के घर ही में क़याम किया। काजी मोहम्मद ईसा ही थे कि जिन्होंने 23 मार्च के मंटो पार्क वाले जलसे में बलूचिस्तान को रिप्रेजेंट किया था। काजी मोहम्मद ईसा को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बलूचिस्तान के पहले सदर होने का एजाज़ हासिल था। बाद में जब पाकिस्तान के क़याम के लिए रेफरेंडम हुआ तो उन्होंने इसमें भरपूर तहरीक चलाई। काजी फाइज ईसा के मुखालिफिन के मुताबिक काजी फैमिली ने हमेशा अपने ज़ाती मुफादात को मुकद्दम रखा है। उनके वालिद काजी मोहम्मद ईसा को कायद आज़म ने ब्राज़ील में पाकिस्तान का सफ़ीर तैनात किया था। पाकिस्तान में चीनी के पूरे जहाज़ की पहली स्मगलिंग भी काजी ईसा के नाम है। बहैसियत सफ़ीर कराची एयरपोर्ट पर उनकी जेब से स्मगल्ड हीरे बरामद हुए, जिस पर उनसे सिफारत वापस ले ली गई और इसी दुख में काजी ईसा दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल भी कर गए। ऐसा भी बताया जाता है कि एक मौके पर कायद ने अपने मुआलिज कर्नल इलाही बख्श से साफ साफ कहा कि मेरे मरने के बाद लियाकत और काजी ईसा मेरा मुंह भी ना देखने आए। खैर, अब इन तमाम दावों में कितनी सदाकत है और कितना झूठ, ये आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा के दादा काजी जलालुद्दीन क़िलात स्टेट के वज़ीर आज़म थे। सुन्नी हज़ारा कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले काजी जलालुद्दीन का ख़ानदान सदियों से अफ़गानिस्तान के सूबे कंधार में मुक़ीम था और ये लोग जद्दी पुश्ती जज थे। 19वीं सदी के आगाज़ पर काजी फैमिली को मुल्क बदर होना पड़ा और तब से काजी जलालुद्दीन की फैमिली बलूचिस्तान के इलाके पशीन आकर आबाद हो गई। काजी फाइज ईसा की वालिदा बेगम सादिया ईसा थी, जो एक समाजी कारकुन थी और बहुत से हस्पतालों और फलाही इदारों के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की रुकन थी। काजी फाइज ईसा ने कोयटा में अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की और यहीं से मैट्रिक का इम्तिहान भी इम्तियाजी नंबरों से पास किया। इसके बाद वो कराची आ गए और यहाँ कराची ग्रामर स्कूल से ओ और ए लेवल्स मुकम्मल किया। फिर लंदन का रुख करते हुए उन्होंने बाकी तालीम बैरून मुल्क मुकम्मल करने की ठानी और यहाँ रहते हुए लॉ में बीए की डिग्री हासिल की। इसके बाद काजी फाइज ईसा ने लंदन में मौजूद इन स्कूल ऑफ लॉ से बार प्रोफेशनल इम्तिहान पास किया, जिसके बाद 1982 में उन्हें बार ऑफ इंग्लैंड एंड वेल्स का हिस्सा बनाया गया। लेकिन उन्होंने वतन के लिए अपनी खिदमत देने का फैसला किया और पाकिस्तान वापस लौट आए। फिर 1985 में वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट में बतौर वकील काम करने लगे और उन्होंने अपनी प्रैक्टिस जारी रखी। 13 साल तक मुसलसल मेहनत और लगन के बायस 1998 में वो तरक्की करते हुए सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट बन गए। वो अपनी ज़िंदगी के 27 साल पाकिस्तान के तमाम हाई कोर्ट्स, फेडरल शरीयत कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लॉ की प्रैक्टिस करते रहे। काजी फाइज ईसा बलूचिस्तान हाई कोर्ट एसोसिएशन, सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के तादमे मर्ग मेंबर हैं। उनकी काबिलियत की वजह से उन्हें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में मुश्किल मुकदमात में मशवरे के लिए बुलाया जाता रहा। वो बहुत से बैनुल अक़वामी मुकदमात में भी पेश होते रहे, जो बहुत से कानूनी रिसालों में छपते रहे हैं। उनकी माहौलियात और अवामी मुकदमात में दिलचस्पी की वजह से बलूचिस्तान में खुसूसी कवानीन ऑर्डिनेंस का नफाज हुआ। उन्होंने 1991 में बलूचिस्तान हाई कोर्ट में कोयटा बिल्डिंग कोड की खिलाफ वर्जी पर एक मुकदमा भी दर्ज किया, जिसकी वजह से हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि इसे नाफिज किया जाए ताकि ज़लज़ले की सूरत में अमवात और नुकसानात कम से कम हों। वर्ल्ड बैंक के मुआवन की हैसियत से उन्होंने एक रिपोर्ट, जिसका उन्वान रिपोर्ट ऑन द लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ एक्विजिशन ऑफ लैंड फॉर द प्रोपोज्ड कराची मैस ट्रांजिट प्रोजेक्ट तैयार की। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि काजी फाइज ईसा प्रमोशन ऑफ प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन इन हाईवे कंस्ट्रक्शन एंड ऑपरेशन में कानूनी माहिर थे।
اس کے علاوہ وہ قانونی اور ماحولیاتی ماہر کے طور پر ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے بلوچستان گراؤنڈ واٹر ریسورسز ری اسسمنٹ پروگرام میں شامل ہوئے، جس میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا مالی تعاون شامل تھا۔ وہ اعزازی طور پر پاکستان کے لیے ایک بینک کے بورڈ آف ڈائریکٹر میں ڈائریکٹر کے طور پر بھی کام کرتے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ پالیسی بورڈ آف سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن پاکستان اور قائد مزار مینجمنٹ بورڈ کے بھی ممبر رہے۔ وہ 1994 تک اسلامیہ لاء کالج یونیورسٹی آف کراچی میں آئین پاکستان اور برصغیر کی قانونی تاریخ کے پروفیسر رہے۔ وہ ایک کتاب میس میڈیا لاز اینڈ ریگولیشنز ان پاکستان کے کو رائٹر بھی ہیں، جسے ایشین میڈیا اور انفارمیشن سینٹر سنگاپور نے چھاپا، اور یہ اس عنوان پر پہلی کتاب ہے۔ وہ ان ججوں کے سامنے پیش نہیں ہوئے جنہوں نے 3 نومبر 2007 کی ایمرجنسی کے تحت حلف اٹھایا تھا۔ عدالت عظمیٰ کی 31 جولائی 2009 کے فیصلے کے بعد، جس میں انہوں نے 3 نومبر 2007 کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دیا، جس کی وجہ سے عدالت عالیہ بلوچستان کے تمام جج صاحبان مستعفی ہو گئے۔ ان حالات میں جسٹس فائز عیسیٰ کو بلایا گیا اور صوبہ بلوچستان میں کام کرنے کے لیے کہا گیا، اور انہیں 5 اگست 2009 کو چیف جسٹس بلوچستان کا عہدہ دے دیا گیا۔ حکومت پاکستان نے 1 اکتوبر 2010 میں اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جناب خواجہ محمد شریف کے غیر قانونی اقدام قتل پر ایک کمیشن بنایا۔ چیف جسٹس عیسیٰ اس کمیشن کے چیئرمین بنے۔ اس کمیشن میں لاہور اور پشاور ہائی کورٹ کے جج صاحبان رکن تھے۔ اس کمیشن کی رپورٹ حکومت کو جمع کروا دی گئی تھی۔ چیف جسٹس کے عہدے کے ساتھ ساتھ ان کے پاس بلوچستان جوڈیشل اکیڈمی کے چیئرمین کا عہدہ بھی تھا۔ چیف جسٹس عیسیٰ سب سے سینئر چیف جسٹس ہونے کی وجہ سے سپریم جوڈیشل کمیشن کے ممبر بھی تھے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 5 ستمبر 2014 کو عدالت عظمیٰ پاکستان کے جج بن گئے، اور وہ اس وقت تک اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ امریکہ اور انڈیا میں پاکستان کے سابق سفیر اور اقوام متحدہ میں مندوب جہانگیر اشرف قاضی ان کے کزن ہیں، جبکہ مرحوم بلوچ قوم پرست رہنما نواب خیر بخش مری سے بھی ان کی قریبی رشتہ داری تھی۔ معروف ٹی وی اینکر اور بلوچستان میں طویل عرصے تک بطور ایڈمنسٹریٹر تعینات رہنے والے اوریہ مقبول جان لکھتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کا پورا خاندان ہزارہ ہے، لیکن ہزارہ کہلوانا پسند نہیں کرتا۔ ان کے دادا قاضی جلال الدین کو انگریز افغانستان سے لایا اور خان آف قلات کے دربار میں زبردستی وزیر اعظم بنوا دیا۔ فائز عیسیٰ کے ابا جی مسلم لیگ میں، جبکہ چچا کانگریسی تھے۔ چچا قاضی محمد موسیٰ نے آئرش خاتون جینیفر سے شادی کی۔ قاضی موسیٰ اور جینیفر کا بیٹا جہانگیر اشرف قاضی امریکہ کے کہنے پر عراق میں نمائندہ خصوصی بنا۔ قاضی فائز کا بڑا بھائی قاضی عظمت عیسیٰ ورلڈ بینک کا ریجنل ہیڈ رہا۔ دوسرے بھائی انور عیسیٰ نے سریلا سیمنٹ کی 6 کروڑ کی مشینری 40 کروڑ کی اوور انوائسنگ سے خریدی، اور پھر امن و امان کا مسئلہ بنا کر قبائلیوں کے ساتھ ملک سے فرار ہو گیا، جس سے بینک ڈوب گیا۔ غیرت و حمیت اور سر اٹھانے کی قوت جن طاقتوں کی عطا کردہ ہے، وہ میں اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ کوئی اس اصول پسند منصف قاضی فائز عیسیٰ سے سوال پوچھ سکتا ہے کہ محترم، آپ وکالت کے چیمبر سے اٹھے اور اچانک سے بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کیسے لگ گئے؟ میمو گیٹ سکینڈل میں آپ کا کیا کردار رہا؟ احتساب ہو لینے دیں، آج ایک لٹکے گا تو کل دوسرے کی باری بھی آ جائے گی۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ فیس ٹاکس کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔